अस्सलाम वालेकुम जिन जान पाकिस्तान जी। ओए गोली क्यों चलाई हो? जिन जान पाकिस्तान जी स्टूडियो पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री की सबसे लोफर तरीन औरत कौन थी? आज इस पे बात करते हैं। बहुत औरतें हुई हैं लेकिन सबसे ज्यादा जो लोफर थी वो थी आबदा अलेक्जेंडर उर्फ नीलो। तो नीलो जी जो हैं वो ऐसी उन्होंने मिसालें कायम की हैं कि मैं आपको बता नहीं सकता। ऑन द सेट यूसुफ खान साहब ने शान को कहा है कि अपनी मां ने पूछे कि तू किदा पुत्र है, क्योंकि यूसुफ खान साहब से भी उनका बड़ा ताल्लुक था। तो यूसुफ खान साहब बहादुर आदमी सन, स्टूडियो च किसी ने मन्निया ही नहीं उन्होंने। सब तो एक्टरां चो अगर बहादुर कोई बंदा होया है तो यूसुफ खान से, जिसने झंडे गड्ढ दिते ने खान साहब ने। बदमाशां दियां फिल्मां ते मुछां लाइयां क्या है पढ़ आप कर लै काम। वो तो बड़ा भैड़ा लफज कहते सन, मैं वो कहना नहीं चाहता। तो हर प्रोड्यूसर बदमाशां दियां उन्होंने बेशुमार फिल्मां कीतियां, सारियां तकरीबन बदमाशां दियां ही फिल्मां कीतियां। ते उन्हां ते बदमाश बन के अगर किसी ने पैसे नहीं दिते किसी मेकअप मैन नू या असिस्टेंटां नू, या उन्होंने खान साहब अगे शिकायत की थी, उन्होंने कहा अच्छा पुत्री कोई गल नहीं। सैट ते गए ने, अवल तो 2 बजे वो आते सन, फिर उन्होंने सैट ते आके कहा कि चलो ये पैसे दे पहले। यहो जिहा बब्बर शेर आदमी सी जिहदा नाम सी यूसुफ खान। यूसुफ खान ने ऑन द सेट शान को कहा है, दादा बदमाश फिल्म की शूटिंग थी, संगीता बेगम डायरेक्टर थी, गवाह है वो, गाए गालियां निकाल कर। और ये बिल्कुल यूं, क्योंकि इसे पता था कि अगर मैं कोई बात करूंगा तो और बेइज्जत होना सी इन्हें, ऐस करके इन्हें कोई गल नहीं की, चुप खामोश। ते जिन जान पाकिस्तान की फिल्म इंडस्ट्री नूं बंद करवाउण च एदा हथ है। इन्हें अपनी मां के बदले जिहड़े ने ना वो लिते ने फिल्म इंडस्ट्री को, क्योंकि फिल्म इंडस्ट्री एक टाइम के उत्ते यूसुफ खान साहब भी उन्हें दोबारा ले आए तो छड़ गई सी। फिल्म खतरनाक शुरू हुई, यूसुफ खान साहब ने साइन करवाया स्पेशल, क्योंकि बिल्कुल ही फारग हो गई सी। उन्होंने प्रोड्यूसर नूं कहा कि नीलो नूं लवो। नीलो बेगम उस फिल्म में हीरोइन थी। तो फिल्म लगी जबरदस्त सुपरहिट। हालांकि फिल्म गाने उसके बड़े लोफर थे। वो जो अनीता बेगम है उसके ऊपर 2 गाने थे, वो नाजली पे एक गाना था, वो बिल्कुल ही लोफर थे गाने। उसकी वजह से उससे पहले अकरम खान साहब ने फिल्म बनाई थी खानजादा, उन्होंने स्टार्ट किया था लोफरपन, और यहां फिर रहमत अली साहब डायरेक्टर थे, उन्होंने बनाई फिल्म। तो फिल्म बनाने के बाद फिल्म हो गई सुपरहिट गानों की वजह से। नीलो बेगम हिट हो गई, क्योंकि फिल्म चल जाए तो सब हिट हो जाते। तो उसके बाद नीलो बेगम ने काम शुरू कर दिया। फिर एक फिल्म थी बरकत मजिठिया, वो थी यूनुस गुजर उर्फ जूनी पहलवान, उसने फिल्म शुरू की थी, ग्वाल मंडी का रहने वाला था। तो ग्वाल मंडी इसे मैंने भी अपनी आंखों से देखा है कि वो पिछली गली सरदार मच्छी वाला, उसके पीछे ये गाड़ी में बैठी हुई है। तो जूनी गुजर साहब इससे मुलाकातें कर रहे हैं और बड़ा इनका आपस में प्यार मोहब्बत शुरू हो गया। बड़ा खूबसूरत आदमी था जूनी गुजर। तो उसके बाद इसका जबरदस्त इश्क शुरू रहा जूनी गुजर से। फिर उसके बाद अकरम खान साहब ने एक फिल्म शुरू की जिसका नाम था चोर दा पुत्र, यूसुफ खान बतौर। अब यूसुफ खान चोर दा पुत्र, उसने कहानी सुनाई, वाकई वो चोर दा पुत्र कहानी। यूसुफ खान साहब ने कहा ठीक है,
اکرم خان صاحب کیونکہ نیلو بیگم کے عاشق تھے، جب وہ اسسٹنٹ تھے، اب وہ ڈائریکٹر بن گئے ہوئے تھے، خان زادہ نواب زادہ، سپر ہٹ فلمیں، بڑا عروج تھا ان پہ۔ انہوں نے فلم شروع جب کی تو کراچی ایک گانا رکھا، سمندر کے کنارے، یوسف خان صاحب اور نیلو بیگم کا۔ رات کو پی سی میں ٹھہرے ہوئے تھے، ریسٹورنٹ یعنی ہوٹل میں، تو خان صاحب اپنے چکر میں تھے، اکرم خان اپنے چکر میں تھا۔ خیر، یہ اکرم خان کو چھوڑ کر یوسف خان صاحب کے پاس چلی گئی رات کو۔ خان صاحب نے اسی وقت فلم بند کر دی، اکرم خان۔ اس نے ٹکٹیں بک کروائیں تو یوسف خان صاحب کو کہا، حالانکہ یوسف خان صاحب ان کا بھی بڑا پیار محبت تھا اکرم خان سے، تو اکرم خان ان کا سمجھ لیں ایک جیسے ملازم تھا ویسا تھا سلسلہ، بڑی انہوں نے خدمت کی ہوئی تھی یوسف خان صاحب کی۔ تو جن جان پاکستان جی، اس وقت یہ فلم بند ہو گئی کیونکہ اکرم خان صاحب کا مشن پورا نہیں ہوا۔ تو یہ اس کے بعد یہ میں اس کا لوفر پن بتا رہا ہوں اس لیے آپ کو کہ اس نے ریاض بٹ صاحب تھے، لاسٹ عشق ریاض بٹ صاحب سے اس نے کیا، اتنا زبردست عشق کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا۔ وہ بھی پاؤڈر پیتا تھا، یہ بھی پاؤڈر پیتی تھی، ہیروئن۔ تو انہوں نے آپس میں بیٹھ کے ہیروئن بھی پینی، اور پھر آپ کو پتا ہے کہ دونوں نشئی تھے بڑے زبردست۔ اور ریاض بٹ صاحب نے گوال منڈی میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، وہ جونی ملک کے ساتھ بھی، اور اس کے بعد ریاض بٹ صاحب کے پاس اندر ریاض شاہد کے بھائی تھے، وہ اندر بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ نیلو باہر گاڑی میں انتظار کر رہی ہے، اور ریاض بٹ اندر بینک کھیل رہا ہے۔ تو یہ بھی میں نے دور دیکھا ہے، کیونکہ میرا بہت وہ جیت خان تھا نام اس ریاض شاہد کے بھائی کا، المعروف، تو نام مجھے آتا ہے۔ پھر مرشد صاحب تھے، وہ اندر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو پتا ہے کہ نیلو باہر بیٹھی ہوئی ہے۔ یہ اتنی بغیرت تھی کہ باہر انتظار کرتی تھی ریاض بٹ صاحب کا۔ ریاض بٹ صاحب نے کوئی تقریباً 10-12 سال اس کے ساتھ گزارے۔ تو جن جان پاکستان جی، میرا بات کرنے کا مقصد یہ تھا، یہ میں نے اس لیے کی ہے کہ یہ اپنی ماں کے بدلے لینے انڈسٹری میں آئے۔ جب ایک دن ہم شوٹنگ کر رہے تھے، جگ والا میلہ، شوٹنگ پیک اپ ہوئی، تو مجھے پپو صاحب نے کہا کہ شان صاحب نو نال لائیو، پاشا میں اور شان، محمد کمال پاشا۔ راستے میں محمد کمال پاشا نے اسے کہا کہ شان تو ہٹ ہو گیا، میں ولن کوئی نہیں کا۔ تو میں نے کہا میں ولن کر لوں گا، کوئی ایسی بات نہیں ہے اس کے ساتھ۔ تو اس نے آگے سے کہا میں تو فلم انڈسٹری بند کروانے آیا ہوں، پاشا صاحب میں فلم انڈسٹری بند کرا دیں گا۔ میں نے بھی اسے کہا کہ پاشا صاحب نے کہا جان دو یار، اب تم سپر ہٹ ایکٹر ہو، اللہ تمہیں عزت دے رہا ہے تو عزت کماؤ۔ کہتا نہیں، میں نے پیسہ کمانا تھا، وہ میں نے کما لیا۔ خیر یہ بات نہیں اس نے کی پیسہ کمانا تھا، لیکن بات اس نے ایسی کی کہ جس سے یہ کیونکہ سیٹ ہو چکا تھا، یہ اس نے کافی سارے پلاٹ لے لیے ہوئے تھے ڈیفنس میں، تو فلمیں بے شمار تھی اس کے پاس۔ وہاں بھی 1-2 پروڈیوسر آئے اسے سائن کرنے کے لیے، وہ رمال شریف، نوشو پاک، ایک شوٹنگ بھی اس نے ادھر کی۔ تو ایسا اس پہ عروج تھا۔ تو جن جان پاکستان جی، کہنے کا مطلب یہ ہے میرا کہ یہ فلم انڈسٹری بند کروانے میں اس کا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ یہ ایک سمجھ لیں لوفر ماں کا بچہ ہے، اور اس نے فلم، کیونکہ ماں اس کی کرسچن تھی، جنازہ بھی اس میں نے مسلمانوں کی طرح پڑھایا، اور پھر قبرستان عیسائیوں کے دفن کر دیا، کیونکہ اس کی وصیت تھی وہ مرتے دم تک وہ
मर्द दम तक ही क्रिश्चियन रही है, उसने इस्लाम कबूल नहीं किया। तो जिनजान पाकिस्तान जी, ये ऐसा बेगैरत आदमी है, इसने फिल्म इंडस्ट्री बंद करवाई। अल्लाह ताला मेरे पाकिस्तान को अपनी हिफ्ज़ो ईमान में रखे, अल्लाह ताला पाकिस्तान की खैर करे। इमरान खान जिंदाबाद, जिनजान पाकिस्तान जिंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम। नेक्स्ट जारी रहेगा प्रोग्राम।